अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे सुल्तान का भेजा हुआ कासद विक्टोरिया के पास होता है। इतने में वहाँ सन्नान आता है। उसे देखकर वो कासद कहता है रशीदुद्दीन सन्नान आप? जवाबन सन्नान कहता है नहीं पहाड़ी आका। ये कहकर वो उसका सर कलम कर देता है। जवाबन गैब्रियल कहता है तुमने कासद को क्यों मारा? जवाबन सन्नान कहता है ताकि जंग की आग को भड़काया जा सके। दूसरी तरफ करारगाह में हम देखते हैं कि एक खातून जहर वाली मोमबत्तियाँ लगा रही होती है। ये खातून फिदाई होती है और कुछ ही देर के बाद अपना काम करने के बाद वहाँ से चली जाती है। इधर बोरो कबीले में सलाहुद्दीन परेशान होकर असमत खातून से कहते हैं सुरैया की अभी तक कोई खबर नहीं आई, क्या वो ठीक है? असमत खातून कहती है अभी सब्र करो, हमने जो ज़रूरी था वो कर दिया है। जवाबन कारातेगिन कहता है सिलेबी इतना खून बहा चुके हैं, नूरुद्दीन जंगी किस चीज़ का इंतज़ार कर रहा है? जवाबन सलाहुद्दीन कहते हैं तुम्हें क्या लगता है कि कुछ सिपाहियों से किले को फतह किया जा सकता है? उसी लम्हे अस्मा खातून खुशी खुशी वहाँ आती है और कहती है अल्लाह का शुक्र है कि सुरैया को होश आ गया है। ये सुनकर साहब बहुत खुश होते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं सुल्तान शेरको और सन्नान जहरीली मोमबत्तियों के पास खड़े होकर मनसूबाबंदी कर रहे होते हैं। शेरको कहता है उन्होंने हमारे कासद को मार डाला, उन्होंने जंग के अदाब को ख़त्म कर दिया। जवाबन सुल्तान कहते हैं जो उन्होंने किया वो इसकी कीमत अदा करेंगे। उसी लम्हे सुल्तान और शेरको की तबीयत बिगड़ना शुरू हो जाती है। उन्हें देखकर सन्नान उस लम्हे को याद करता है जब ग्रिगोर ने कहा था कि आप ये कैसे करेंगे। जवाबन सन्नान ने कहा था मैं नूरुद्दीन जंगी को जहर दे दूंगा और फौज बिखर जाएगी। फिर सन्नान उस लम्हे को याद करता है जब उसने दवा पी थी ताकि जहर उस पर असर ना करे। सुल्तान की हालत देखकर सन्नान कहता है क्या आप ठीक हैं? जवाबन सुल्तान कहते हैं हकीम को जल्दी बुलाओ। ये सुनकर बाकी कमांडर वहाँ से चले जाते हैं। कुछ देर के बाद सुल्तान और शेर को ज़मीन पर गिर जाते हैं, उनके साथ सन्नान भी ज़मीन पर गिर जाता है। कुछ देर के बाद वज़ीर अमाद और मलका वहाँ आते हैं। मलका सुल्तान के पास जाकर कहती है आपको क्या हुआ है, और वज़ीर अमाद से कहती है जल्दी से तबीब को लेकर आओ, जबकि सन्नान नाटक करते हुए वहीं लेटा होता है। दूसरी तरफ सलाहुद्दीन सुरैया के पास होते हैं और कहते हैं मेरा दिल कहता था कि अस्कलान की सुरैया अस्कलान की फतह देखने से पहले नहीं मर सकती। तो सुरैया कहती है आपका दिल मेरे लिए वाहिद शिफा है। इतना में एल्सिस वहाँ आता है और कहता है सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को जहर दिया गया है। ये सुनकर वो सब हैरान होते हैं। दूसरी तरफ मलका कमांडर और उमर मुल्ला सुल्तान के पास होते हैं और उनका इलाज कर रहे होते हैं। कमांडर कहता है जिन लोगों को जहर दिया गया है वो ठीक हो जाएंगे क्योंकि जहर खाने में नहीं था। मलका पूछती है फिर जहर कहाँ से आया? जवाबन उमर मुल्ला कहते हैं ये सांस के जरिए अंदर गया है, मुमकिन तौर पर मोमबत्तियाँ जहरीली थी। जवाबन मलका कहती है मैं मालूम करूंगी कि उन्हें किसने रखा था। इतने में एक ख़वातीन वहां आकर कहती है मलका हमारे साथ जो लड़कियां थी उनमें से एक ने खुद को मार दिया है। जवाबन मलका कहती है ये वही थी जिसने जहरीली मोमबत्तियां रखी थी। उसी लम्हे सलाहुद्दीन अयूबी वहां पहुंचते हैं और सुल्तान की हालत देखकर बहुत दुखी होते हैं। दूसरी तरफ अस्कलान में विक्टोरिया सिपाहियों से कहती है सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को जहर दे दिया गया है, उसकी मौत बहुत करीब है। अब जंगियों के पास अस्कलान पर हमला करने की ताकत नहीं रही। फिर गैब्रियल कहता है उनकी फौज बिखर चुकी है, हम उन पर हमला करके हर किसी को मार डालेंगे। जवाबन ग्रिगोर जश्न बनाते हुए कहता है फतह हमारी होगी, फतह हमारी होगी। इधर सलाहुद्दीन अयूबी कहता है उन्होंने सुल्तान को जहर देकर फौज में बदअमनी पैदा कर दी है, मैं उन्हें इकट्ठा करके अस्कलान पर हमला करूंगा। जवाबन उमर मुल्ला कहते हैं आप वही करेंगे जिससे आपकी तवक्को है, पीछे मुड़कर मत देखना। मलका कहती है मैं सुल्तान की बीवी होने के नाते आपको इजाज़त देती हूँ कि आप वो करें जिसकी आपसे तवक्को है। अगले मंजर में हम देखते हैं कि करारगाह में फ़ौज बिखरी होती है। कुछ सिपाही कह रहे होते हैं अगर सुल्तान बिस्तरे मार्ग पर हैं तो हम यहाँ क्या कर रहे हैं, हम यहाँ नहीं रह सकते, सरबराह के बगैर फ़ौज क्या कर सकती है, हम वापस जाएंगे। कमांडर पूरी कोशिश करता है कि उन्हें पुरसुकून किया जाए लेकिन वो नाकाम होता है। ये माहौल देखकर सलाहुद्दीन अयूबी वहाँ आते हैं और कहते हैं जो मकसद से मुंह मोड़ते हैं वो बुज़दिल होते हैं। सुल्तान की देखभाल की जा रही है, जो चीज़ उन्हें वापस ला सकती है वो अस्कलान की फतह है। क्या आप लोग वापस जाकर दुश्मन को मजाक उड़ाने का मौका देंगे? एक सिपाही कहते हैं हम जंग से पहले जंग हार चुके हैं। जवाबन सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं हम हार नहीं मानेंगे, अगर हम हार मानेंगे तो हम हार जाएंगे। ये सुनकर वो सिपाही कहते बगैर सरबराह के हम कैसे जंग लड़ सकते हैं? जवाबन सलाहुद्दीन चिल्लाते हुए कहते हैं मैं तुम्हारा सरबराह हूँ, ये मेरी फ़ौज है। जवाबन सिपाही कहता है आप कौन होते हैं हमें हुक्म देने वाले? जवाबन सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं मैंने ये इजाज़त रियासत से ली है और आप सब जानते हैं कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ। अगर ज़रूरी हुआ तो मैं इस जंग के लिए अकेला निकल जाऊँगा। एक बहादुर का दिल हज़ारों बुज़दिलों से बेहतर है।
دوسری طرف گیبریال اپنی فوج سے کہتا ہے زنگی کی فوج حرکت کر سکتی ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ قرارگاہ پر حملہ کیا جائے۔ نور الدین زنگی گر گیا ہے، اس کی فوج بکھر گئی ہے، اب ہم حملہ کر کے انہیں تباہ کر دیں گے۔ اتنے میں کمانڈر بھاگ کر وہاں آتا ہے اور کہتا ہے صلاح الدین آ رہا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی چند سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ گیبریال بھی گریگور اور سپاہیوں کے ساتھ بلائی منظر سے انہیں دیکھ رہا ہوتا ہے۔ ان کی طرف دیکھ کر گریگور کہتا ہے صلاح الدین یہاں مرنے کے لیے آ رہا ہے مٹھی بھر فوج کے ساتھ۔ پھر گیبریال کہتا ہے ہم ان سب کو مار ڈالیں گے، سب تیار ہو جاؤ، جنگ شروع ہونے والی ہے۔ اس کے یہ کہتے ہی صلیبی تیر انداز اور ہر کوئی تیار ہو جاتا ہے۔ ادھر صلاح الدین ایوبی اپنی فوج سے کہتے ہیں ہماری تعداد زیادہ ہے، چلو بہادرو اللہ کے نام پر، چلو بہادرو اللہ کے نام پر۔ اس کے ساتھ ہی صلاح الدین کے اشارے پر وہ سب تیر چھوڑ دیتے ہیں۔ ان کے پہلے حملے میں ہی کچھ صلیبی سپاہی مارے جاتے ہیں، تیر مسلسل برستے ہی جاتے ہیں اور کچھ سپاہی مارے جاتے ہیں۔ پھر صلاح الدین ایوبی اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں دیواروں پر حملہ کرو۔ یہ سن کر سپاہیوں کا ایک دستہ سیڑھیاں لے کر دیواروں کی طرف بھاگتا ہے۔ انہیں دیکھ کر گیبریال کہتا ہے ان سب کو تیر مارو۔ ان میں بہت سارے سپاہی شہید ہو جاتے ہیں، لیکن پیچھے کھڑا تیر اندازوں کا دستہ تیر مار کر بہت سارے صلیبیوں کو مار رہا ہوتا ہے۔ گریگور کہتا ہے میں ان سب کو گرم تیل میں جلا دوں گا۔ ادھر زنگی سپاہی دیواروں کے ساتھ سیڑھیاں لگا لیتے ہیں اور اگلے ہی لمحے ان پر چڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ صلیبی سپاہی تیروں کے ساتھ ان پر ابلتا ہوا تیل بھی ڈالتے ہیں جس سے وہ نڈھال ہو کر نیچے گر جاتے ہیں۔ یہ منظر کافی دیر تک دیکھنے کو ملتا ہے۔ زنگی سپاہی بڑی تعداد میں شہید ہو رہے ہوتے ہیں۔ ادھر صلاح الدین ایوبی اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں دروازہ توڑنے والا آلہ لے کر آگے بڑھو۔ یہ سن کر وہ آگے بڑھتے ہیں۔ گریگور کہتا ہے انہیں کم آدمیوں کے ساتھ اندر آنے دو اور مرنے دو۔ جواباً گیبریال کہتا ہے میں ان سب کو اسکلان میں داخل نہیں ہونے دوں گا، میں ان سب کو باہر ہی مار ڈالوں گا۔ صلاح الدین ایوبی مسلسل دروازے کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ آخرکار صلاح الدین ایوبی اور ان کے سپاہی دروازے تک پہنچ جاتے ہیں۔ پھر ان کے سپاہی دروازہ توڑنے کی کوشش شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سلطان کی حالت کافی خراب ہوتی ہے۔ عمر ملا ان کے پاس کھڑے ہو کر کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ اوپر چڑھنے والے زنگی سپاہی مسلسل ناکام ہو رہے ہوتے ہیں۔ تیل پھینکنے کے بعد صلیبی سپاہی ان پر آگ والے تیر برسا رہے ہوتے ہیں جس سے انہیں آگ لگتی ہے اور وہ نیچے گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ گریگور کہتا ہے مجھے اندازہ نہیں تھا کہ صلاح الدین اتنا بیوقوف ہے۔ جواباً گیبریال کہتا ہے میں صلاح الدین کی لاش اسکلان کی دیواروں پر لٹکاؤں گا۔ آگ برسانے کے بعد صلیبی سپاہی ایک اور طریقہ آزماتے ہیں، وہ اوپر چڑھنے والے سپاہیوں پر بڑے بڑے پتھر پھینکتے ہیں، مگر صلاح الدین ایوبی کے تیر انداز بھی نہیں رکتے اور وہ بھی مسلسل صلیبیوں کو تیر مار رہے ہوتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ صلیبی کمانڈر اپنے سپاہیوں کے ساتھ صلاح الدین ایوبی کے سپاہیوں پر پیچھے سے حملہ کرنے کے لیے دوڑتا ہے۔ انہیں دیکھ کر صلاح الدین ایوبی اور ان کے سپاہی بہت پریشان ہوتے ہیں۔ مجبوراً تیر اندازوں کو تیر چھوڑ کر تلواروں سے لڑنا پڑ جاتا ہے۔ کمانڈر اور سپاہیوں کو دیکھ کر گیبریال اور گریگور بھی چونک جاتے ہیں۔ گیبریال کہتا ہے ہماری فوج وہاں کیسے پہنچ سکتی ہے؟ وہاں آنے والی وکٹوریا کہتی ہے میں نے جال بچھایا تھا۔ گیبریال کہتا ہے بہت خوب، اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں اپنے پنجوں میں دبا کر تباہ کر دیا جائے۔ ایلسس کہتا ہے انہوں نے جال بچھایا تھا اور انہوں نے ہمیں دونوں طرف سے گھیر لیا ہے۔ اسی دوران کاراتیگین عصمت خاتون اپنے ساتھ ایک بڑی فوج لے کر وہاں آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی وہ صلیبی سپاہیوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ اسے دیکھ کر صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں کاراتیگین اور اس کے سپاہیوں کو دیکھ کر وکٹوریا سمیت سب کو بہت غصہ آتا ہے۔ گیبریال کہتا ہے یہ کیا سمجھتے ہیں کہ کاراتیگین کے چند سپاہیوں کے ساتھ یہ شہر فتح کر لیں گے؟ مگر اسی دوران ہم دیکھتے ہیں کہ زنگی فوج ہاتھ میں اپنے پرچم اٹھائے اسکلان کی طرف بڑھتی ہے۔ یہ دیکھ کر وکٹوریا گیبریال اور گریگور پر خوف طاری ہو جاتا ہے۔ انہیں دیکھ کر صلاح الدین ایوبی اس لمحے کو یاد کرتے ہیں جب انہوں نے سپاہیوں سے کہا تھا کیا تم قرارگاہ کو چھوڑ کر اپنی آرامگاہ میں جاؤ گے یا بہادروں کی طرح میرے ساتھ لڑو گے؟ جواباً سپاہیوں نے کہا تھا ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اسی دوران توران شاہ بھی وہاں آیا تھا اور اس نے کہا تھا بھائی میں بھی آپ کے ساتھ جاؤں گا۔ پھر صلاح الدین ایوبی نے کمانڈر سے کہا تھا انہوں نے ضرور کوئی جال بچھایا ہوگا، میں پہلے ان کے جال تباہ کروں گا اور پھر اپنی فوج لے کر آنا۔ اس خیال کے بعد صلاح الدین اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں چلو میرے بہادروں فتح کے لیے، اور ان کے سپاہی پرجوش انداز میں دروازہ توڑنے لگ جاتے ہیں۔ میدان میں عصمت خاتون، کاراتیگین اور باقی سب بھی صلیبیوں کو مار رہے ہوتے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر کمانڈر اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ ایک زبردست لڑائی دیکھنے کو ملتی ہے۔ اسکلان کا دروازہ بھی ٹوٹنے کے قریب ہوتا ہے۔ میدان جنگ میں صلیبیوں کو مارنے کے بعد پورا لشکر دروازے پر پہنچ جاتا ہے۔ ایک طویل کوشش کے بعد آخرکار اسکلان کا دروازہ ٹوٹ جاتا ہے۔ صلاح الدین ایوبی سمیت سب اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ خوف کے مارے وکٹوریا کا بہت برا حال ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے وہ شہر کے اندر داخل ہو گئے ہیں۔
जवाबन गैब्रियल कहता है, सिपाहियों को हुक्म दो कि वो दीवारों से नीचे उतरें। इधर आखिरकार सुल्तान एकदम से अपनी आंखें खोल लेते हैं। उन्हें देखकर मलका और उमर मुल्ला बहुत खुश होते हैं। इधर अस्कलान में सलेबी सिपाही सफ में खड़े होते हैं। उसी दौरान सलाउद्दीन अयूबी अपने पूरे लश्कर के साथ वहां आते हैं। कारातेगिन सलाउद्दीन अयूबी से कहता है, हम गिदरों के घर घुस चुके हैं, हम इंतज़ार किस लिए कर रहे हैं। यह सुनकर सलाउद्दीन अयूबी हमला करने का हुक्म देते हैं। यह सुनते ही सब सिपाही उन पर हमला कर देते हैं। एक ज़बरदस्त लड़ाई शुरू हो जाती है। सलेबी सिपाही बाहर की तरह अंदर भी बेबस नज़र आ रहे होते हैं। सलाउद्दीन अयूबी के सिपाही मुसलसल उन्हें जहन्नम वासिल कर रहे होते हैं। हर कोई बड़ी बहादुरी से उनका मुकाबला करता है। एक बेहतरीन जंग के बाद कुफ़ार का वहाँ से सफाया कर दिया जाता है। फिर सलाउद्दीन अयूबी अपने सिपाहियों से कहते हैं, हर तरफ फैल जाओ, हम पूरे शहर की कमान संभालेंगे। इसके साथ ही वो सब इर्द गिर्द फैल जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर यह एपिसोड खत्म हो जाती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में अपनी राय